बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से आज भी यही तासुर है जो कि इंतहाई मजबूत हो चुका है कि यहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतहाई मजबूत है। 9 मई के बाद चाहे कुछ भी हो जाए, पीटीआई अब तक टूटी नहीं है और पीटीआई आज भी वहीं पे खड़ी है, बल्कि उससे ज़्यादा मजबूत हो गई है जो कि 9 मई की कार्रवाइयों के बाद किया गया पंजाब, सिंध या बलूचिस्तान में। अब खैबर पख्तूनख्वा में मजबूत तो है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक ढकी छुपी हुई थी और जो कुछ हो रहा था पिछले कुछ वक्त के अंदर, हमने देखा कि मुख्तलिफ इलाकों के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब अपने तिनके जो है वो जोड़ना शुरू कर दिए हैं और जहाँ पे पार्टी बिखरी हुई थी, खामोशी से अंडरग्राउंड थी, अंडर कवर हो चुकी थी, अब वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता सामने आना शुरू हो गई है। आम इंतखाबात हैं। अभी तक हमने देखा कि एएनपी ने अपने अच्छे खासे जलसे किए हैं। हल्का वाइज उनका शेड्यूल भी सामने आ गया और तकरीबन पूरे सूबे में अमीर हैदर खान होती साहब और उनके साथ एमल वली खान साहब, वो दोनों जलसे किए जा रहे हैं और अच्छा खासा क्राउड भी पुल कर रहे हैं। उनके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जितना वो कर सकते हैं वो भी वही कर रहे हैं और वो पूरे सूबे में जा रहे हैं, वोट मांग रहे हैं। किसी और पार्टी ने अब तक वैसा अमल नजर नहीं आया। पीपल्स पार्टी भी प्लान कर रही है, कोशिश कर रही है, लेकिन जो बाकी दो बड़ी पार्टियां हैं, जेयूआई, उनका प्लान तो 14 अक्टूबर का है। लेकिन आज हम बात करेंगे कि पीटीआई क्या कर रही है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने थोड़ा सा अपना एक रवैया है वो मुख्तलिफ किया है और टैक्टिक्स चेंज किए हैं। उन्होंने कोशिश की है कि जितने भी मुकदमात में वो इस वक्त मतलूब हैं, एक तो पेशावर हाई कोर्ट का ये ऑर्डर आया है कि अगर आप कोई भी अदालत किसी एक बंदे को बरी कर देती है या जमानत दे देती है किसी एक केस में, तो उसके बाद दोबारा से गिरफ्तारी नहीं होगी। गिरफ्तारी के लिए प्रायर आपको परमिशन लेनी होगी मुतल्लिका अदालत से या हाई कोर्ट से। अब इसका ये फायदा हुआ कि जितने लोग जितने केसेस में हैं, इंसाफ लायर्स फोरम ने से बहुत बेहतरीन काम किया है कि उन्होंने इन सबको इकट्ठा कर दिया, तमाम केसेस को, और उन्होंने इंडिविजुअल आइडेंटिफाई कर दिए हैं कि ये हमारे 100, 150, 200 जो लीडर्स हैं, हमने इनको प्रोटेक्ट करना है कि ये हमारा असासा है। अब इनके वाले से क्या होगा, मुख्तलिफ अदालतों में वो चले गए हैं और वहां पे उनसे मुतालिक तमाम केसेस वो इकट्ठे करके ला के अब उनकी जमानतें करवा रहे हैं। जमानतें करने के बाद क्या किया जाता है, वो अमूमी तौर पे घर पे 2-4 रोज तक खामोश रहते हैं, जिस तरह इरफान सलीम भी रहे। लेकिन इरफान सलीम ने एकदम से ऐलान कर दिया कि वो इत्तेहाद कॉलोनी में जलसा करेंगे और जलसे के ऐलान ने उनके लिए मसला बना दिया, क्योंकि बाकी लोग भी तो फिर वहां पे हैं और उनसे भी जवाबदेही होती है कि आप लोग कर क्या रहे हैं, कितने बड़े बड़े जलसे करने जा रहे हैं वो लोग। बहरहाल उसकी गिरफ्तारी हुई, सब कुछ हो गया, लेकिन बाकी क्या चल रहा है पूरे सूबे के अंदर। अब इलाके की लेवल पे, विलेज और नेबरहुड कौंसिल सतह पर 200, 300, 400 लोग इकट्ठे करके एक छोटी सी कॉर्नर मीटिंग होती है। हुजरों के अंदर अपने वर्कर्स को, चाहे वो 50 हैं, 60 हैं, 100 हैं, उनको बुलाया जाता है। उनसे एक ब्रेनस्टॉर्मिंग होती है, लायामल तय होता है कि क्या किया जाएगा और खामोशी से अपना काम किया जाता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये पहली मर्तबा है कि कोई जमात इतनी मुश्किल सूरत हाल के अंदर होते हुए भी इंतखाबात में जाने को तैयार है। अगर हम कंपैरिजन करें 2018 की मुस्लिम लीग नून के साथ, तो वो एक तरह से हार मान गए थे। इवन दो कि उनके जो उम्मीदवार थे उनको गिरफ्तार नहीं किया गया था, उनके ऑर्डर के पास फ्री हैंड था, लेकिन वहां पे जिस तरह प्लान हुए उसके बावजूद हमने देखा कि यहाँ पर मुख्तलिफ है थोड़ा सा। यहाँ पे पीटीआई ये प्लान कर रही है कि आप लोग कुछ भी ना कहें। मतरा का इलेक्शन एक सबसे बड़ी मिसाल है कि उन्होंने किसी किस्म का अवामी राब्ता मुहिम एक बड़े लेवल पे नहीं चलाई। 2-4 मोटरसाइकिल रैलियां कर ली और आखिर में आके इलेक्शन से 2-3 दिन पहले उन्होंने छोटे छोटे से जलसे कर लिए और बहुत छोटे जलसे थे, एक यूनियन काउंसिल या यूनियन विलेज काउंसिल के लेवल पे। उसके बाद ये हुआ कि उन्होंने एक ऐसा पैगाम फैलाया कि खामोशी से जाके वोट डालना है। मैं खुद जब मतरा के अंदर मुख्तलिफ हल्कों पे गया, वहां पे आपको पीटीआई के कैंप के अंदर कोई जोश खरोश नहीं मिल रहा था, लेकिन जो निकल रहा था वो कह रहा था मैंने बैट पे ठप्पा लगाया है। तो ये एक प्लान रखा गया है कि वोटर आपका आए, वो बैट पे मोहर लगाए, बाहर आप कोई हंगामा ना बनाए, ना आपको कोई म्यूजिक मिलेगा इस पूरे इलेक्शन के अंदर, ना आपको वहां पे इमरान खान की बड़ी तस्वीरें मिलेंगी। बस टू द पॉइंट छोटे मोटे पोस्टर लगाए गए हैं और छोटा सा एक कैंप लगाया गया है और ये मेक श्योर किया गया है कि जो आपका वहां पे पोलिंग एजेंट है वो वहां से पर्चा उठा के लाए, रिजल्ट उसके पास हाथ में होना चाहिए। अभी ये प्लान है कि इंतखाबी मुहिम चलेगी कैसे।
سب سے پہلے پلان یہ کیا گیا ہے کہ تمام ولیج اور نیبرہڈ کونسلیں، خیبر پختونخوا میں 4213 ولیج اور نیبرہڈ کونسلیں ہیں، ان سب کے اندر اجلاس ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ ہر ایک یونین ولیج کونسل اور نیبرہڈ کونسل کے اندر یہ اجلاس ہوں گے، وہاں پہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے ورکرز ہیں، ایکٹیو ورکرز ہیں، ان کو اکٹھا کیا جائے گا، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ آن ایوریج ہر جگہ پہ 8 سے 10 لوگ آسانی سے اکٹھے ہو رہے ہیں، ان کو اکٹھا کیا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد ایز اے نیکسٹ سٹیپ ہر ایک یونین کونسل، بعض یونین کونسلوں کے اندر 2 ولیج کونسلیں ہیں، 2 نیبرہڈیں ہیں، بعض کے اندر 4 ہیں، بعض کے اندر 6 ہیں، ایسے ان سب کو اکٹھا کر کے ایک یونین کونسل کے لیول پر ایک چھوٹا سا پروگرام کیا جائے گا، اور وہ بھی حجرے میں ہوگا، اس میں بھی یہ 100 یا میکسیمم 80-100 بندہ اکٹھا ہوگا، اس سے زیادہ بندے نہیں ہوں گے، اور وہ اکٹھے بیٹھ کے وہاں پہ سب کچھ کریں گے۔ اتنا اب تک کا ان کو پرمیشن ملی ہے کہ آپ اتنا کریں، اور آپ دیکھیں حالات کیا ہے، آپ تیل دیکھیں، تیل کی دھار دیکھیں، فی الحال اتنا کریں، پھر دیکھتے ہیں کیا بنتا ہے۔ اگلا پلان ہمارے ذرائع کا کہنا یہ ہے کہ ولیج اور یونین کونسل کے بعد اگلا ہوگا تحصیل کونسل۔ اس بارے میں ایک ساتھی نے کہہ بھی دیا ہے کہ وہ تحصیل کونسل کے لیول پہ ورکر کنونشن کریں گے۔ ورکر کنونشن کا مطلب یہ ہے کسی بھی تحصیل لیول پہ کہ وہاں پہ ان کے پاس 250 سے 300 بندہ اکٹھا ہوگا آرام سے کم یا میکسیمم 500 تک۔ اب یہ رسک کب لینا ہے اور کہاں سے لینا ہے، اس کو اسٹریٹجائز کیا جا رہا ہے۔ کوشش کی جا رہی ہے کہ جس دن کسی بھی علاقے کے اندر کوئی بھی پروگرام ہوگا، کسی بھی پارٹی کا ہوگا، اسی دن اسی ضلع کے اندر کسی اور مقام پہ ہم اپنا پروگرام رکھیں گے، جیسا کہ کرک سے شروع کیا گیا۔ کرک کو تو بہرحال ویسے پارٹی کی بیکنگ نہیں تھی، لیکن اسی کو ریپلیکیٹ کیا جائے گا۔ اگر پشاور کے اندر ایک ہی دن پہ اے این پی جلسہ کرتی ہے، جے یو آئی کرتی ہے، یا پی ٹی آئی پارلیمنٹرین کرتی ہے، تو پی ٹی آئی بھی اسی دن پشاور میں کسی اور مقام پہ، کسی دور جگہ پہ الگ جگہ رکھ کے کہ جی ہم یہاں پہ کرتے ہیں، ہم یہاں پہ کنونشن کریں گے، وہ پلان کرے گی اور وہاں پہ ان کا کنونشن ہوگا۔ اور اگر پرمیشن مل گئی تو ٹھیک، کیونکہ آلریڈی پولیس بھی انگیج ہوگی، اتنی بڑی فورس یہاں پہ آ نہیں سکے گی کیونکہ اس نے اے این پی کو بھی سیکیورٹی دینی ہوگی، جے یو آئی کو بھی سیکیورٹی دینی ہوگی، اور کچھ کرنا ہوگا، تو یہاں پہ وہ ایک اثر جو ہے، جو پولیس سیکیورٹی تو دینے سے رہی، اگر ان کو روکتی ہے تو کم سے کم روکنے سے وہ لوگ بچے رہیں گے۔ تو یہ پلان لے کے چلا جا رہا ہے کہ اگر ہم لوگ 2 سے 3 یا 4 اچھے کنونشن کرنے میں کامیاب ہو گئے تو جو ایک ساؤنڈ ہے اس کا بیریئر آ جائے گا، ساؤنڈ توڑ دیا جائے گا، اور وہاں سے پھر آہستہ آہستہ ہم لوگ بڑھتے جائیں گے، اور پھر ایٹ دا ٹائم ہم لوگ باقی علاقوں میں بھی یہ کنونشنز کرائیں گے۔ پلان یہ ہے کہ 131 تحصیلوں میں اب ورکرز کنونشن کرنے ہیں، اور یہ اگلے 1 مہینے کے اندر، یعنی اس اکتوبر کے اندر ہی کیے جانے ہیں، کہیں نہ کہیں مڈ آف اکتوبر یا اکتوبر کے اینڈ کے قریب اس کو انیشیٹ کر دیا جائے گا۔ اور کس طرح ہوتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں، کتنے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، اصل میں پی ٹی آئی کی اسٹرینتھ یہ ہوگی۔ ایک بہت ہی ایکٹیو طریقہ کار نظر آ رہا ہے، فی الحال تو یہ بہت اسٹریٹجائز ہے، سننے میں بھی اچھا لگ رہا ہے، لیکن اس کو کیا کیسے جائے گا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک بہت بڑا سوال ہوگا کہ اس کو عمل کیسے دیتی ہے۔ ایون دو کہ انہوں نے کارروائیاں شروع کر دی ہیں، سرگرمیاں شروع کر دی ہیں، لوگوں کو پارٹی میں جو ہے وہ شمولیت کرنا انہوں نے آغاز کر دیا ہے اس کا۔